गुलाबी रंग के शलवार कमीज में बलबूस जिसने हल्के नीले रंग का दुपट्टा पहना हुआ था। उसका दुपट्टा रेशमी था जो उसने जेबे तन किया हुआ था। उस पे वो रंग बहुत खूबसूरत लग रहा था। उसकी गोरी रंगत, उसके चेहरे पर आता हुआ वो पसीना जिसकी बूंदें चमक रही थीं, वो खातून और कोई नहीं, सबा थी। ये स्टोरीज बहुत मेहनत से बनाई जाती हैं। आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पेशावर का वो एक पुराना बाजार था जहाँ हर वक्त ही शोर-गुल रहता था। वहाँ अदील का एक छोटा सा होटल था जिसकी एक अलग ही पहचान थी। अदील की उम्र अभी 27 साल थी। वो एक कड़ियल नौजवान था। उस पठान का कद 6 फीट, कसरती जिस्म दूर से ही देखने वालों को मुतासिर करता था। उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट रहती थी, मगर उसकी आंखों में एक खामोशी जो हर वक्त ही जाहिर होती थी, जो कि सिर्फ वही समझ सकता है जो कि खुद तन्हाई का मारा हो। अदील का मामूल सादा था। सुबह सवेरे होटल खोलता, फिर कोयले सुलगाता और उस पर चाय रखता। अदील को अपने काम से बहुत मोहब्बत थी। इसका होटल सिर्फ 4 मेज़ों पर मुश्तमिल था, जहाँ पर लकड़ी के बेंच लगे हुए थे, जहाँ पर लोग बैठकर इलाके की हालात के मौज़ूआत पर बहस करते थे। होटल के पिछले हिस्से में एक छोटा सा स्टोर था, जहाँ वो चीनी की बोरियां और चाय की पत्ती के डब्बे रखा करता था, और वही एक कमरा उसकी कुल कायनात था। जब वो रात को थकन के मारे वहां आकर लेटता तो घंटों लेटकर किसी सोच में डूबा रहता। अदील की जिंदगी में कोई ऐसी औरत नहीं थी जिसने इसकी दिल की धड़कनें तेज की हों। अक्सर उसके घर वाले उससे शादी का तकाजा करते थे, गांव से तस्वीरें भेजते थे कि शायद किसी लड़की पे अदील का दिल ही आ जाए। बज़ाहिर तो वो अपनी ज़िंदगी में मुतमईन नज़र आता था, मगर उसे अक्सर ये बात महसूस होती थी कि उसके सीने में भी एक खाली दिल है जिसके लिए कोई ख़ास इंसान होना चाहिए। गर्मियों के दिन थे। एक दोपहर अदील अपने काम काज में मसरूफ़ था, हिसाब किताब कर रहा था। इतने में एक पुरकशिश खातून उसके होटल में दाखिल हुई, जो कि पसीने से शरबूर थी। इसकी आंखें बड़ी बड़ी, जिनमें एक अजीब सी थकन और उदासी थी। सबा, जो कि बज़ाहिर बहुत थकी हुई नजर आ रही थी, उसने अपनी धीमी आवाज में अदील को आवाज लगाई, भाई प्लीज एक चाय देना, चीनी थोड़ी कम रखना। अदील ने पहली बार किसी खातून को अपने होटल में इस तरह अकेले आते हुए देखा था। इसने जल्दी से चूल्हे की आंच तेज की, दूध पत्ती तैयार करने लगा और फिर चाय लाके सबा के सामने रखी। अदील ने इंतहाई तजस्सुस से पूछा, बीबी आपको पहले कभी यहाँ नहीं देखा, क्या आप इधर ही आसपास रहती हैं? सबा ने कहा, हाँ भाई, मैं अगली 2 नंबर वाली गली में ही रहती हूँ। मियाँ मेरे सऊदीया में रहते हैं, 5 महीने पहले ही गए थे। घर में अकेली रहती हूँ। आज बहुत दिल घबरा रहा था, इसलिए ज़रा बाहर निकल आई। अदील ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, अच्छा, मेरा नाम अदील है। अब आप जब भी यहाँ से गुजरें तो चाय ज़रूर पी के जाइएगा। सबा को अदील की बात बहुत अच्छी लगी। वो मुस्कुराई और इसके बाद उसने रोज़ाना मामूल बना लिया। वो रोज़ शाम 6 बजे के करीब होटल आती, कभी आकर अदील को अपने घर के हालात सुनाती, कभी ससुराल वालों की शिकायतें करती। उसने अदील को बताया कि उसका शोहर फ़ोन पे ठीक से बात भी नहीं करता, बस पैसे भेज देता है। पैसे भेजने का क्या मतलब हुआ? सबा की बातें सुनकर अदील भी दुखी सा हो जाता। उसे सबा के गम का एहसास अच्छे से था, क्योंकि आखिर वो भी तो अकेला रहता था। उसे सबा के गम का अंदाज़ा अच्छे से था। सबा अक्सर अदील को कहती कि एक जवान औरत का अकेले रहना बहुत दुश्वार है। इंसान को रोटी कपड़ा तो मिल जाता है, लेकिन इसे सुनने वाला और समझने वाला भी तो कोई होना चाहिए। अगर आपके पास इस तरह का कोई इंसान ना हो जो कि आपकी बात सुने, तो ज़िंदगी बोझ लगने लगती है। अदील खामोशी से इसकी बातें सुनता रहा। सबा की बातें अदील को बहुत पसंद थी। सबा जब भी होटल आती वो बैठकर बस बोलती रहती और अदील उसे सुनता रहता। इस दौरान अदील को सबा से एक अजीब सा लगाव हो गया था। अदील को सबा के बोलते हुए वो होंठ और उसके चेहरे का हर वक्त उदास रहना उसे बेकाबू कर रहा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो सबा की सारी मुश्किलात एक दिन में ही हल कर दे। उसे अपने जज्बात पे काबू रखना मुश्किल हो रहा था। सबा की मुसलसल कुर्बत उसके अंदर सोते हुए जज्बात को बेदार कर रही थी। वक्त गुजरने के साथ साथ दोनों के दरमियान तकल्लुफात के पर्दे गिरने लगे थे। अब वो एक दूसरे से हंसी मजाक करते। अदील सबा के लिए जो चाय बनाता वो बहुत ख़ास होती। वो चाय का कप सबा को पकड़ाते हुए उसकी नरम उंगलियां छूने लगा, और ये काम वो जान के करता था, और सबा इसकी बात का बुरा नहीं मनाती थी, लेकिन इन हरकतों से वो शर्मा ज़रूर जाती थी। इन बातों से अदील को एहसास होने लगा था कि सबा भी इसकी कुर्बत की ख्वाहिशमंद है। एक रात बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। बाजार में बेशतर दुकानें बंद थीं। जब सबा ने बाहर निकल के देखा कि मौसम बहुत ख़राब है, वो सोच में पड़ गई कि आज जाए या ना जाए, और अगर जाए भी तो कैसे, इतनी बारिश जो हो रही है, और अगर आगे से दुकान बंद हुई तो वो क्या करेगी। मगर वो भी दिल के हाथों मजबूर थी।
اس کی دکان پر پہنچ گئی۔ عدیل بھی بس اسی کے لیے ہی دکان کھول کر بیٹھا تھا۔ جب صبا اس کی دکان پر پہنچی تو اس کے سارے کپڑے بھیگ چکے تھے، وہ ٹھنڈ سے کانپ رہی تھی۔ عدیل نے جب اسے دیکھا تو اس کے بارے میں بہت فکر مند ہونے لگا۔ اس نے کہا، صبا آج تم نہ آتی، اتنا بھیگنے کی کیا ضرورت تھی؟ اندر ایک سٹور روم ہے، وہاں جا کر بیٹھ جاؤ، یہ نہ ہو کہ تمہیں ٹھنڈ لگ جائے۔ اندر ہی اندر عدیل کا دل مچل رہا تھا۔ عدیل نے اسی ٹائم اپنی دکان بند کر دی، شٹر گرا دیا اور پچھلے گودام میں صبا کے پاس چلا گیا۔ اس نے ایک صاف ستھرا تولیہ لا کر صبا کو دیا اور کہا، آپ بالکل بھیگ چکی ہیں، جلدی سے اپنے بال سکھا لیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو بخار آ جائے۔ صبا نے تولیہ تھاما اور عدیل نے اپنی آنکھوں کو جھکاتے ہوئے کہا، آج میرا بھی گھر جانے کو بالکل جی نہیں جا رہا تھا، حالانکہ اتنی تیز بارش ہو رہی تھی، لیکن میرا دل یہی کہہ رہا تھا کہ شاید آپ آ جائیں اور ہم تھوڑی سی بات کر لیں۔ صبا اس کی بات سن کر مسکرائی۔ اس کے بعد صبا نے اسے کہا کہ میں بھی گھر میں بالکل اکیلی تھی اور وہ اکیلا پن مجھے کاٹنے کو دوڑ رہا تھا، اسی لیے میں نے یہ خراب موسم بھی نہیں دیکھا اور تمہارے پاس آ گئی۔ اس کے لہجے میں عجیب سی بے بسی اور آنکھوں میں تڑپ تھی جو کہ عدیل کا حوصلہ اور بھی بڑھا رہا تھا۔ دکان میں اب صرف پنکھے کی آواز تھی، باہر سے آنے والی بارش کا شور بھی ختم ہو گیا تھا۔ عدیل صبا کے قریب آیا اور اسے دلاسا دیا، اس کا ہاتھ تھاما اور اسے تسلی دینے لگا۔ دیکھو صبا، تم اکیلی نہیں ہو، میں عدیل جو کہ ایک پٹھان ہے تم سے وعدہ کرتا ہے کہ تمہیں کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ میں تمہاری آنکھوں میں یہ اداسی نہیں دیکھ سکتا، تم نے مجھے اپنی ساری حقیقت بتائی ہے اور اب میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں، تم جب چاہو میرے پاس آ سکتی ہو۔ صبا کے چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے، وہ عدیل کو بہت گہری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں بولا، عدیل شاید یہ سب ٹھیک نہیں، دنیا کیا کہے گی؟ عدیل نے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور پیار سے کہا، دیکھو صبا، ہم دونوں ہی انسان ہیں اور ہماری کچھ ضرورتیں اور جذبات ہیں، تم بھی اکیلی ہو اور میں بھی تنہا ہوں، کیا تم نے ساری زندگی یوں ہی اداسی میں گزارنی ہے؟ عدیل کی باتوں میں صبا کے لیے ہمدردی اور اپنائیت تھی۔ اس وقت عدیل اور صبا کے درمیان سارے بندھن ٹوٹ چکے تھے، وہ دونوں ہی ایک دوسرے کی قربت میں تھے، دونوں کی ہی محرومی ایک لمحے میں سیلاب بن کر بہہ گئی تھی۔ اس رات کے بعد دونوں کی ہی زندگی بدل گئی۔ صبا کی خاموشی اب مسکراہٹ میں بدل چکی تھی۔ کافی دیر تک دونوں وہیں خاموش بیٹھے رہے، جیسے ان کے لیے وقت ٹھہر سا گیا ہے۔ صبا نے عدیل کے کندھے پر سر رکھا اور سرگوشی کی، عدیل تم نے آج میری نیند چھین لی ہے۔ عدیل مجھے نہیں پتا اب میں کل رات تک اپنے آپ کو کیسے سنبھالوں گی۔ عدیل نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اسے چوما اور پھر ہنس کر کہا، یہ تمہارا ہی ہوٹل ہے اور یہ عدیل بھی اب تمہارا ہے، جب تمہارا دل چاہے یہاں چلی آنا۔ اس گودام میں ایک چھوٹا سا شیشہ بھی تھا۔ صبا اٹھی، اس نے اپنے آپ کو اس آئینے میں دیکھا، اپنی بکھری ہوئی زلفیں سمیٹنے لگی۔ اس نے اپنے آپ سے کہا کہ میں اب اس طرح زندگی نہیں گزار سکتی، میں اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کروں گی، مجھے اب کسی کا سایہ نہیں بلکہ کسی کا پیار چاہیے۔ جاتے ہوئے صبا نے عدیل کے کان میں کہا کہ وہ کل شام 6 بجے پھر آئے گی، لیکن اب جب وہ آئے گی تو اپنے گھر واپس نہیں جائے گی بلکہ پوری رات عدیل کے ساتھ ہی گزارے گی۔ عدیل نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلا دیا اور اس کے بعد صبا اندھیرے میں غائب ہو گئی۔ اس کے بعد صبا اور عدیل کی ہر رات بدل گئی تھی۔ عدیل ہر وقت صبا کے خیالوں میں ہی کھویا رہتا۔ صبا روز شام 6 بجے اس کے ہوٹل میں آتی، اس کے بعد عدیل ایک اچھا سا چائے کا کپ بناتا اور دونوں اس کے بعد باتوں میں مصروف ہو جاتے۔ اب وہ ہر روز شام کو 6 بجے عدیل کے ہوٹل آتی۔ صبا کے اندر کی جھجک اور اس کا ڈر بالکل ختم ہو چکا تھا اور اب وہ ایک بے باک عورت بن چکی تھی جس نے اپنی محرومیوں کا علاج خود تلاش کیا تھا۔ اس نے عدیل کو صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اس حبس زدہ زندگی سے نجات پا لے گی۔ سعودیہ میں بیٹھا اس کا شوہر اسے صرف پیسے ہی بیچ سکتا ہے، وہ اس کے جذبات کی تپش کو نہیں جانتا جو ایک نوجوان عورت کے وجود کو اندر سے جلاتی ہے۔ عدیل نے اسے اعتماد دلایا اور اسے کہا کہ اب تمہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، جب تک یہ پٹھان زندہ ہے تمہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دے گا۔ اس کے بعد صبا اور بھی زیادہ بے باک ہو گئی۔ وہ ایک دوسرے میں اتنا گم ہو چکے تھے کہ انہیں لگتا تھا کہ دنیا کا کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ عدیل جو کہ صبا کے سحر میں مکمل طور پہ گرفتار ہو چکا تھا، تھوڑے ہی عرصے میں صبا نے اپنے شوہر سے طلاق لے لی اور عدیل کے ساتھ سادگی سے نکاح کر لیا۔ عدیل نے اپنے پٹھان ہونے کا ثبوت دیا اور صبا کو خوشی خوشی اپنا لیا۔ آج وہ دونوں ہی ایک بہترین زندگی گزار رہے ہیں۔ میں اس چینل پہ بہت محنت کر رہی ہوں، آپ پلیز ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔